जी सर बताएं यहाँ पे क्या है आज। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से हम हैं, हमारी स्कीमें चल रही है, PM किसान चल रहा है, हमारी KCC किसान क्रेडिट कार्ड हमारी स्कीम है, और हमारा इस टाइम चल रहा है कि ऑर्गेनिक विलेज हम हायर कर रहे हैं डिपार्टमेंट, वो विदाउट केमिकल फ्री, उसके बगैर जो हमारी वेजिटेबल वगैरह निकल जाएंगे उनके लिए खाद वगैरह सारा कुछ हम डिपार्टमेंट देते हैं। सीड उनका हाइब्रिड सीड हम यहीं से देते हैं, मशीनरी हम 50% सब्सिडी पे उनको दे रहे हैं, तो यही हमारी स्कीम है इस टाइम। अस्सलाम वालेकुम। ये आज का जो प्रोग्राम हमारा यहाँ पे चल रहा है, ये जन अभियान की वसादत से जो भी यहाँ पे आज माई टाउन माई प्राइड का प्रोग्राम है, इस सिलसिले में हमने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में यहाँ पे स्टॉल लगाया और लोगों को जानकारी दे रहे हैं इस चीज़ के कि हमारे एग्रीकल्चर के पास कौन कौन सी स्कीमें हैं जिनसे लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। इनमें हमने जो हमारी मेन स्कीम्स है जिसमें मशरूम कल्टीवेशन और एपीकल्चर हमारा चल रहा है, और वर्मी कंपोस्ट हम पिट्स हम दे रहे हैं, मशरूम यूनिट्स हम दे रहे हैं, और एपीकल्चर में हम एपीकल्चर यूनिट्स दे रहे हैं जिसमें फार्मर्स अपना रोज़गार कमा सकते हैं। और मेनली जो हम फार्मर्स को इस तरफ राग़िब कर रहे हैं कि ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स की तरह, क्योंकि आज तक जो हमें देखने को मिला है कि केमिकल फर्टिलाइज़र से हमारी ज़मीन बड़ी ख़राब हो चुकी है, और वर्ल्ड लेवल पर ये चल रहा है कि जो भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स हैं उनसे जो हैज़ार्डिक इफेक्ट सॉइल पे पड़ रहे हैं उनको ख़त्म करने की ज़रूरत है, ताकि हमारी सॉइल जो है वो हेल्दी रहे। इस वजह से हम फार्मर्स को ये हर जगह पे अवेयरनेस दे रहे हैं कि जो भी हमारी वेजिटेबल्स है वो ऑर्गेनिकली प्रोड्यूस किया जाए, और उसमें हमने यहाँ पे जो हमारे जोन में अभी 5 जो ऑर्गेनिक विलेजेस लिए हुए हैं, जिनमें हम उनको टेक्निकल गाइडेंस और उसके साथ साथ जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, ऑर्गेनिक जो उनकी मशीनरी की ज़रूरत पड़ती है, या उनको जो भी टेक्निकल गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है, वो सारी हम डिपार्टमेंट उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। और इंशाल्लाह हमारा अच्छा रिजल्ट अभी आ रहा है कि जो भी अभी आप देख रहे हो यहाँ पे जो प्रोड्यूस है हमारे ऑर्गेनिक क्लस्टर्स का भी है सारा, और इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि सारे फार्मर्स इसमें जोग दर जोग आ जाए और इस चीज़ को अडॉप्ट करें। हेलो, मुझे बताओ क्या करना है, कौन कौन है, कार्ड वाले कौन बचा रहा है? जी सर, आयुष्मान भारत पानी की परेशानी और सर रोड की परेशानी, जबकि R&B ने हर जगह मैगडम किया, मेरे एरिया में एक तेल का कतरा भी नहीं डाला, तो मेरे लिए बहुत परेशानी होगी। सर अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ आपसे, और सोशल वेलफेयर की प्रॉब्लम सर, अभी मैंने आपको एक बुजुर्ग पेश की, आपने देखा उसको, वो आ रहे हैं हमारे पास, इतनी प्रॉब्लम हो गई, कितनी प्रॉब्लम है। बस तावे चाहिए में माजिद के बेनी भी आ जा मेरे पास, आपसे सर बेवा बेची ओल्ड एज बेची बेव तीन चीज कचा मुस्कुरात बस अमिस बनान सर डोमोसाइल, अमिस एज प्रूफ, अमिस राशन कार्ड, अमिस एफिडेविट सर यह वोट तौर वन अगर ब्याह गो अमिस सह कतस त्राय पन कम कार तो गमिस अमिस अल्लाह ताला रचन वत पे डब लोग वत पे माइक पत निमुत यह मे प्रॉब्लम अत जबरदस्त सर बेस बह तुह वन कि मे यह प्रॉब्लम सोशल वेलफेयर ओल्ड एजन हज बेवहन हज तो इग्नोपस तिम अड़न बिचारन संग अड़े आमा तिम ब्याई नफर पकन तिम तूत काल सह नबर कन थवान यूत काल सह लोन मज तम सज वह रटान सर तमिस 4 दह गसान ये तमिस वह सह पे नान सर तो दपान वन सा कहें पगह सह तुम बे पकन 5 सह कुस पकन गई सो बे मैगडम सह मे गोमुत कहें आब यह वन वो तुह कि आबुक सर अच्छे ड्रेन मन पाइप अत पे आब गसान कस बनान तिम वात तिम जायन वात तुह तम बाकी Unified Development Fund Center Bimna, Durvas and around area as you also program also government higher secondary school Bimna, chairman service ward of Bashir Ahmed sir. You may is that senior officer on the school. Gilchume, who is very Jimmy Lasky, very young, Zisho,
یم زن بڑی گژھِ نہٕ تمِچ پرابلم گژھن نہٕ اندٕ کینٛہہ خاص مسلہٕ کرو أسۍ ہائی لائٹ تھوڑا یتھ مےٚ سپورٹ کرِ پنُن ویلفیئر کمیٹی ہُنٛد پریزیڈنٹ جناب اعجاز صاحب ہمایونی چوک پریزیڈنٹ سُہ گوٚو اکھ مین اکھ پرابلم یُس زن چھُ بیمنا روڈ بیمنا روڈس بنے ڈرینیج مگر زبردست پرابلم سٲرسٕے ہمدانیہ کالنی اپ ٹو گربل اینڈ شریف آباد thousands of people will be affected badly. یمن روز نہٕ کُنہِ کام کیٛازِ اَسہِ چھُنہٕ پکنُے یا چھِ اتھ یِوان پننہِ جایہِ وٕچھُن ٹیکنِکلی کیٛاہ گژھِ فیٖزِبل اتھ کوریج چھا دِنۍ پٮ۪ٹھٕ کِنہٕ اتھ چھُ تٔتی کانٛہہ تیُتھ انتظامہ ساینٹِفِکلی کرُن کہِ آب گژھِ نہٕ پالیوٗٹڈ گژھُن زیادٕ کینٛہہ مسلہٕ گژھن اَسہِ حل تہٕ مگر اگر نہٕ گٔیی تیٚلہِ کیٛاہ فٲیدٕ آو یہِ تیٚلہِ چھُ ویسٹیج آف ٹایم یہِ کیٛاہ لُکن ہُنٛد ویسٹیج آف منی یُس زن تۄہہِ تہِ گوٚو گاڑٮ۪ن خرٕچ باقٕے چیٖز تہٕ میٛانہِ گُزٲرِش آپ انشاءاللہ اس کا کوئی سدباب کریں گے ایٹ دی ارلیسٹ پیریڈ. اسی طرح دوسرا روڈ ڈیورنگ کنسٹرکشن جو ڈرین کی ہو رہی تھی اس ٹائم ہم نے ایک آلٹرنیٹ روٹ جو ہمارا اچھا تھا میگنم مسجد تھا اندر والا روٹ اندر سے کولی پورا گولی پورا, لیکن جو ٹریفک اس پہ چلا اس کی وجہ سے وہ سارا خراب ہو گیا, بہت زیادہ خراب. تو وہاں سے مطلب میں نے اس صاحب کی بات کی 4 بار میری گاڑی خراب ہو گئی, یعنی میری گاڑی. پھر ہم نے کیا کیا وہاں پہ ہم نے ٹانگے والی سروس وہاں پہ کچھ دنوں کے لیے چلائی اور اب بھی چل رہی ہے. یعنی یہ حالت اگر آپ کو دیکھنا ہوگا وہ پرانا سین اگر آپ میرے ساتھ آئیں گے آئی ول شو یو دیئر, اتنی حالت ہمیں ٹانگے ابھی استعمال کرنے پڑتی ہیں. تو لہٰذا اس کی طرف بھی پلیز مہربانی کر کے اگر فوراً اس پہ کچھ ہو جاتا ریپیئرمنٹ تو بڑی مہربانی تھی. اور تیسرا ہے سر ایک اہم پوائنٹ پلیز, وہ یہ ہے کہ کنسٹرکشن ڈرین ہوئی لینز میں بھی اور مین پہ بھی. مین میں تھوڑا بہت انہوں نے کوشش کی ٹھیک کرنے کی تو اب حالت خراب ہے اس کی بھی, لیکن لینز کی طرف انہوں نے کوئی توجہ نہیں دی. ان کی نہ ڈریسنگ نہ سرفیس اس کی ٹھیک ہوئی سر. اتنی مصیبت ہے کہ کچھ مت پوچھیے آپ. حتیٰ کہ جو ہمارے ایماندار ہیں وہی ٹرسٹ ہیں تو امید کرتا ہوں نہیں کیا جائے گا. اور جو ایک بندہ مین کا جو ایٹ لارج ہے اس وقت امید کرتا ہوں اس کو بھی جاگر مانگا جائے. اگر ایس ایچ او صاحب یہاں پہ ہوں گے بھی گئے اب یہاں پہ انہوں نے کہا آپ کا ریونیو اسٹیٹ سبجیکٹ سے 2 مسائل کہاں سے ہے, بڑگام سے. الٹیمیٹلی کیا ہوا وہ بیچارے اس امید سے جو موقع ملا تھا اپرچونٹی ان کو وہ ہاتھ سے گئی ہوں گی. تو پلیز اس چیز کی طرف مہربانی کر, اگر کوئی کمیٹی بٹھائی جاتی پرانے ریکارڈ کو بھی دیکھا جاتا نئے ریکارڈ کو بھی دیکھا جاتا اور اس ریونیو ریکارڈ کو کریکٹ کیا جاتا. ان کے نام ہے زمین, جو باہر سے آئے ان کے نام ہے, لیکن جو اصلی پشتنی مطلب سینکشن مطلب تمس گئی غلطی پتہ وون انچارج آفیسر تمو وون یہ آب ہسا تو پیار سا یہ مین ڈرینیج یتھے ہسا یہ چالو گھس ہسا تُلو وۄنۍ دوٚپُکھ بیٚیہِ ییٚمہِ ساتہٕ میون یِمو 3 ؤرین ووتُس 2020 پٮ۪ٹھ ووت مےٚ لڑان اَتھ کیسس مطلب ییٚمہِ ساتہٕ یہِ گژھِ پتہٕ کٔرِو تُہۍ ایکسپینس تُلِو ؤرِتھ تِمو دوٚپ نہ سا کِہیٖنۍ. ریٖسنٹلی وۄنۍ بہٕ گوس اوترٕ نَیہِ سَرا تِمن تَتہِ وٕچھُم سُہ کوٚرمُت کَنسَل تہٕ میون کیسٕے کوٚرمُت کَنسَل آرڈرٕے کوٚرمُت کَنسَل. تُہۍ کیٛاہ میون آرڈر 2,25,000 رۄپیہِ اوس تَتہِ سینکشن گوٚمُت تہِ ژھُنمُت کَنسَلٕے کٔرِتھ. مطلب یوٗت تۄہہِ بہٕ ہاوو وٕنکیٚس اگر تۄہہِ تَمہِ کوچِچ کۭژاہ حالات چھِ گٔمٕژ تَتھ کوتاہ چھُ آب تور 900 950 بِل مگر پاور چھُنہٕ یِمن روزان حظ ٹوٹلی کِہیٖنۍ. اگر کٹوٹی تہِ چھِ آسان أسۍ چھِ وَنان تھاوا ٲسۍ أسۍ کران کیونکہِ مُنسپلٹی چھِ تٔتھۍ انڈر سُہ مگر R&B ایٚگزن ناو چھُم نہٕ پاے شاید عاشق صٲب تھوڑا بہت ویٖکنس ماشاء اللہ تِم تہِ چھِ کٲم کران. مےٚ چھَنہٕ تِمن تہِ کمپلیٹ اگر بہٕ کٲم چھَس گژھان مےٚ چھِ تِم تہِ آپ فیوچر ہونا آپ میں بیٹھی فردوسا بانو سر یہ کم سے کم بتائیے
986 been passed. 986. Source of income. Source of Az go. का एक पार्ट आता है, डोंट बी अंडर दैट प्रॉमिस। सबसे ज्यादा आता है बीकन, सबसे बीकन और Sir, मैं से सब Sorry çiğse ya, beçmez. Bilal Ahmed. Bilal Ahmed, Çınar Kali. Selima, Sekila. Fatima Akhtar. Rubina, Golden Seabird. चलिए गूगल सामान है तो मैं नूरबाग से बिलोंग करता हूं। सो पढ़ाई करके मुझे नहीं लगता नौकरी मिलेगी, तो एक फ्रेंड ने मुझे मतलब आइडिया दिया, सजेशन किया कि PMEGP के लिए मतलब अप्लाई करो तो अप्लाई करोगे थोड़ा हो सकता है। उसके साथ साथ मतलब अगर वो थोड़ा सा एक्सपेंड भी हुआ तो मैं किसी को काम भी दे सकता हूँ। तो इसलिए मैंने PMEGP के लिए मतलब अप्लाई किया है ताकि मैं अप्लाई की खड़ा कर सकूँ और उसे फर्दर एक्सपेंड कर सकूँ। तो थैंक्स वेरी मच टू सर कि इन्होंने हमारा मतलब कोई नहीं आपका है तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला करे। बहुत अच्छी बहुत अच्छा बहुत सर बहुत बहुत अच्छी सोचनी सेंटर। चलो अल्लाह ताला आपकी टीम की कामयाब रहे। बहुत अच्छी Ahmed Koor. ये मिसके जैसी हाँ सिलाई सेंटर है इसको तो जो हाँ अच्छा चलो मेहनत करके बहुत अच्छी चलिए बेटा Goran maybe what's up? Az go. नसीजी तो वन कि PD डिपार्टमेंट अगर गरीब तबका ओतर 400 फीसस 900 कसै 900 950 बिल मगर पावर रोजान टोटली कहें अगर कटवटी शिकायत कर रामपुरा कमरवारी कॉर्पोरेटर अलहमदुलिल्लाह यम तक AEE गवर साहब तम दोहस लुकन मे वो पे अच्छो मे दिन डेलीगेशन अख पान
5 7 8 بج کٲم کران بہٕ چھَس تٔمِس تہہِ دِل سان شُکریہ کران AEE پاور ڈپارٹمنٹ کِس ڈلُک سُنٛد کُرُر قسم تٔمۍ چھِ آسان تَمہِ ساتہٕ ٹیٖم سوٗزمُت بیٚیہِ چھَس بہٕ ییٚتٮ۪تھ کران شُکریہ R&B ڈپارٹمنٹس کہِ مےٚ ٲس نہٕ میگرامایزیشن گژھٲنی سمارٹ سٹی ہٕنٛدۍ دعوا ٲسۍ أسۍ کران کیونکہِ میونسپلٹی چھِ تٔتھۍ انڈر سمارٹ مگر R&B ایکزن ناو چھُم نہٕ پاے شاید عاشق صٲب تِمن گٔیَس بہٕ کمپلینٹ ہٮ۪تھ تِمو کوٚر مےٚ ماشاء اللہ مےٚ چھِ پراوُڈ 68 لچھ رۄپیہِ میگڈم ییٚمہِ ؤری تِہُنٛد تہِ چھَس ہیلو تَتھ گٔیہِ سینکشن تمام مطلب تَمہِ ساتہٕ تٔمۍ اِنجیٖنرن اوس نہٕ آوُٹ پُٹ ہومُت کِہیٖنۍ آوُٹ پُٹ یا آبٕے یورٕ نیرِ یہِ کوٚت مطلب تٔمِس گٔے غلطی وۄنۍ پتہٕ ووٚن یِمو تَتٮ۪تھ یِم اِنچارج آفسر ٲسۍ تِمو ووٚن یہِ آب ہسا ژٕ پیار سا یہِ مین ڈرٛینیج چھِ یُتھُے ہسا یہِ چالوٗ گژھِ أسۍ ہسا تُلو أتھۍ وۄنۍ دوٚپُکھ ہے ییٚمہِ ساتہٕ میون یہِ 3 ؤرین ووت 2002 پٮ۪ٹھ ووت مےٚ لڑان کیسس مطلب ییٚمہِ سا یہِ گژھِ پتہٕ کٔرِو تُہۍ ایکسپینس تِمو دوٚپ نہ سا کِہیٖنۍ ریٖسنٹلی وۄنۍ بہٕ گوس اوترٕ نَیہِ سایڈا تِمن تَتہِ وٕچھُم سُہ کوٚرمُت ووت مےٚ لڑان 3 ؤرین گوٚو سینکشن کنسل چلو کیا پر یاد وچھو کیا پر ہاں 5 منٹن چھُنہٕ گژھِ اَسہِ اوس تَتہِ چوٗٹ کران پریزِڈنٹ ییٚمہِ پریزِڈنٹ گوٚو تَمہِ سۭتۍ خانس سۭتۍ پٲٹھۍ تٔمِس لوگ نار تٔمِس مکان مطلب یہِ چھِ مےٚ مطلب یہِ حالات تُہۍ وٕچھِو تَتھ آب تَلہٕ بہٕ ہاوو سُہ آب چھُ کوتاہ چھُ تَتھ مطلب تِم ییٚکیٛاہ سارے ماجہِ بیٚنہِ چھَم آمژٕ ییٚکیٛاہ پتہٕ دَپان ییٚکیٛاہ چھِ اکھ وٕچھو ییٚکیٛاہ چھِ اکھ یِم چھِ دَزٲری اَتہِ چھِ تِم دَپان اگر کوئی کمیٹی بٹھائی جاتی پرانے ریکارڈ کو بھی دیکھا جاتا نئے ریکارڈ کو بھی دیکھا جاتا اور اس ریونیو ریکارڈ کو کریکٹ کیا حال ہی میں ہوئی تھی نا 2014 شاید اسی اراؤنڈ اسی ٹائم بہت ساری پرابلم ہوئی ان کے نام ہے زمین جو باہر سے آئے ان کے نام ہے لیکن جو اصلی پشتنی باشندے ہیں جن کے نام تھا زمین گزارش ہے میری آپ نے جو یہ باتیں بتائی آپ نے کہیں لکھ کے رکھی جی جی بالکل بالکل جی کوئی نہیں میں خود جاؤں کیونکہ میرا ریونیو کا تھوڑا سا یہ چیز ہے جو مجھے زیادہ پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ سے چلیے تھینک یو پانی ختم بند ہو جاتا ہے پھر واپس ان ریونیو میں ہو جاتا ہے سیدھے تو وہی پانی کہاں پہنچتا ہے ہماری گھر مہربانی کر کے امید یہ مائی پرائڈ مائی ایکسپیکٹیشن فار وی پیپل ایک ہوپ ہے آپ ہمارے سامنے ہوپ پلیز تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ جو مسائل جن کو پوری توجہ آپ کی ہونی چاہیے ان چیزوں کی طرف انشاءاللہ یہ ہمارے حل ہو جائے گا شکریہ کوشش گئی اگر کوشش وہ پاکے سے کر بون کرنے تھی کوشش کر رہے ہیں ویریفائڈ بائی ایچ ٹی ویریفائڈ بیمار تو کتن ووت پہ تم تھی علاج اگر نی تم واتن ایمرجنسی اور اللہ تعالیٰ اکہ لٹہ تک کیا وچان پہ کڑان نیران لوگ مے پتہ اتک ماشاء اللہ کنسرن اس ونان دپان بہ نیرو برو تہ واتنو ونکس تہ مگر مے پور امید یہ میانہ مشکلات گھن یہ مے ذاتی مسئلہ یہ مے لکن ہند تمن لکن یمنا محمد صاحب بہت چیئرمین یونیفائڈ ڈیولپمنٹ کونسل بیمنا
Durban around area restaurant program. Ashi osmuti ak programa os esa pare government higher secondary school Bimna. Yafmazan chairman sab ese janab ward officer sab Bashir Ahmed sab. Yima yot is that senior officer umaz isin. Agil chme son zariye yemi ijlas ke zariye yemi kan zi şuur insan badi kursiyan per biget officeran chi ki aşağı Bimna youth ignored area amut tasavvur karın ki kah senior officer olsun tadet hazır yus sani mutalabat sen problem ustim kar kam se kam note pat kiman address gacha na gacha su wuş doyum sala to askar mit panan yim mutalabat ese sim परेशानी ये माई टाउन माई प्राइड के तहत जो है 2020 में हुआ था, उससे पहले आज ये दूसरा वाला है जिसमें हमारे जो यहाँ के 5 म्यूनिसिपल वार्ड्स हैं जिसमें बेमिना है, पारिमपोरा है और बटमालो का इलाका है। तो इन इलाकों के लिए आज हम यहाँ आए हैं लोगों से बात करने के लिए, सुनने के लिए डिपार्टमेंट्स की क्या क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि बहुत सारा जो है पिछले कई सालों से जिस हिसाब से गवर्नमेंट ने स्टेप्स उठाए हैं, काफ़ी हद तक लोगों में एक किस्म की अवेयरनेस हो चुकी है। आपने भी देखा होगा कि जेके बैंक ने करीब करीब हमें लगता है यहाँ पर 50 से अबव जो है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट यूनिट्स के तहत लोगों को पैसा दिया है, जिसमें कई लोगों को 10 लाख, कई को 5 लाख, ताकि वो ख़ुद अपने यूनिट्स खड़ा कर सकें। आने वाला दौर भी जो है वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का ही दौर है। जो मुझे यहाँ से इंडस्ट्री से मालूम पड़ा कि इनका जो टारगेट था वो था 54 यूनिट्स, जबकि उसके बजाय उन्होंने 1150 यूनिट्स जो है सैंक्शन की हैं इस साल। तो इससे यही मालूम पड़ता है कि लोगों ने अब इसको एक मुहिम के तहत लिया है और हम यही जानना चाहते थे कि वाकई जो ये लोग बोल रहे हैं क्या वो एक्टिविटी हो रही है। ये खाली जो है इतना नहीं कि हम यहाँ पर लोगों से मिलने के लिए आए हैं, बल्कि ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि डिपार्टमेंट्स और लोगों की जो आपस में इंटरेक्शन है उसको जानने के लिए, और जो इसके अलावा जो हमारे यहाँ पर लोगों को यहाँ फैसिलिटीज़ और जो डिपार्टमेंट्स की ज़िम्मेदारियाँ हैं, क्या वो ज़िम्मेदारियाँ बखूबी निभाई जा रही हैं, नहीं निभाई जा रही हैं, क्या लोगों को पीने के लिए साफ़ पानी मिल रहा है। रेवेन्यू के मुताबिक आपको मालूम है कि यहाँ पर ज़मीन अब बहुत ज़्यादा महंगी होती जा रही है। तो हम देखना चाहते हैं कि रेवेन्यू रिकॉर्ड सही है नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है कि लोगों को रेवेन्यू रिकॉर्ड पढ़ना नहीं आता बहुत सारे लोगों को। तो हमने उनसे भी इंटरेक्शन रखी है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि मेरी ज़मीन जो है वो किसी और के नाम की गई है और बाद में मुझे जब मैं मतलब हमारे मौत का टाइम आ जाता है या आदमी किसी दिन बेचना चाहता, मालूम पड़ता है कि मेरे हाथ में नहीं है। तो यहाँ पर आके लोगों से जो है हमें यही मालूम पड़ गया कि काफ़ी हद तक जो है काम हो रहा है, जिसका आपने खुद भी देखा होगा कि लोगों की किस किस्म की पार्टिसिपेशन है। पार्टिसिपेशन बता खुद यही बताती है कि लोगों को उम्मीदें भी हैं और लोगों के काम भी हो रहे हैं। मैंने यहाँ पर अगर 5 या 10% शिकायतें सुनी हैं तो मैंने उसके मुकाबले में 70% लोगों के तरफ से तारीफ़ भी सुनी है कि भाई चाहे बैंक हो, चाहे म्यूनिसिपल काउंसिल हो या एसएमसी हो, चाहे एसडी हो, चाहे कोई भी डिपार्टमेंट जो है, मतलब उनकी तरफ से काफ़ी कुछ काम हो रहा है, जिसका लोगों ने यहाँ पर आपके सामने भी एतराफ़ किया कि हाँ भाई हो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात जो है, जो हमारे यहाँ पर चाहे फूड एंड सप्लाईज़ है, चाहे लेबर डिपार्टमेंट, चाहे एम्प्लॉयमेंट है, जो ऑनलाइन इनकी स्कीम्स हुई हैं, वाकई अब लोगों को दर दर की ठोकरें नहीं खानी पड़ती है, बल्कि उनको उन स्कीम्स का बेनिफिट जो है घर बैठे ही मिल जाता है, एक मोबाइल की बुनियाद पर या एक मोबाइल के साथ ही उनको सारी की सारी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। तो मुझे ओवरऑल जो है पहले दिन का मेरा जो इम्प्रेशन रहा है वो बहुत ही बढ़िया रहा है और मुझे यही लगा कि एक काम हो रहा है। कुछ शिकायतें भी होंगी, उनका भी अजाला किया जाएगा, कुछ इश्यूज़ होंगे, उनका भी जो है नोटिस लिया जाएगा, और जो चीज़ें हमें लगता है कि लोग गवर्नमेंट तक पहुंचाने की ज़रूरत है उनको वहां तक भी पहुंचाया जाएगा। सर, यहाँ पे हम आपसे सबसे बड़ा सवाल है हर एक डिस्ट्रिक्ट के लोगों का है, यहाँ पे जो चिल्ड्रंस हॉस्पिटल बना है वहाँ पे मेडिकल शॉप नहीं है, खाली 2, इतने बड़े हॉस्पिटल में खाली 2 शॉप्स हैं, एक इमरजेंसी के लिए और दूसरा है ओपीडी के लिए वो दवाई नहीं होती है, जो ओपीडी पेशेंट्स आते हैं उनके लिए आपने क्या किया है? और जो वहाँ पे एक शॉप है बाहर, पेशेंट्स को आधा घंटा 1 घंटा वेट करना पड़ता है दवाई के लिए, उसके लिए आप लोगों ने क्या किया है?
چونکہ یہ بات جو ہے ابھی مجھے یہاں معلوم پڑی. میں یہاں کا آفیسر تو ہوں نہیں, میں ایک وزٹنگ آفیسر ہوں. جب آپ یہاں بیٹھے تھے تو یہاں پر میونسپل کونسلر نے بھی ایک یہ چیز ہماری نوٹس میں لائی ہے. جا کے ہم دیکھیں گے تو ایسے ہے جواب دینا جب تک کہ آپ کو خود گراؤنڈ پوزیشن کیا ہے کہ وہاں پر زمین اویلیبل ہے. سر بالکل, ہم نے کل اس کا ویڈیو اٹھایا ہے, ہم نے دیکھا ہے بالکل زمین ہے, زیادہ وہاں پہ پارکنگ ایریا ہے, بہت پارکنگ ایریا ہے, لیکن شاپ کہیں پہ بھی نہیں ہے. اس کے لیے لوگ بہت پریشان ہیں. آپ نے بات بتائی اور اس سے پہلے مجھے انہوں نے بتائی, یہ ہم نوٹس میں لائیں گے ڈائریکٹر آف ہیلتھ سروسز کے بارے میں, اور جو یہاں پر میڈیکل سپرنٹ ہیں ان کی نوٹس میں بھی لائیں گے. تو انشاءاللہ مجھے لگ رہا ہے اس کا کوئی نہ کوئی, کیونکہ یہ لوگوں کی ڈیمانڈ بھی ہے اور ضرورت بھی ہے, کوئی نہ کوئی راستہ اس کا نکل آئے گا, مجھے پوری امید ہے.